बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर ज़िंदगी में आजमाइशें इस कदर बढ़ जाती हैं कि तुम्हें हर रास्ता खुद पर बंद दिखाई देता है और यूं लगता है कि तुम्हारी कोई दुआ कबूल नहीं हो रही। अगर इन्हीं वसवसों के स्याह बादल तुम्हारे दिलो दिमाग पर हावी होने लगे तो सुनो, ये आलम महदूद है और तुम्हारा अल्लाह लामहदूद। वो मेहरबान रब तुम्हारी दर्द और तुम्हारे तकलीफ़ों की सारी हदों से बखूबी वाकिफ़ हैं। कुरान की एक आयत का मफहूम है, जो हर तरह की मुश्किलात और मसाइब के मुकाबले में ईमान और सब्र पर कायम रहे, तो उनसे कहो कि अल्लाह के यहाँ ऐसे नेक बंदों का अजर कभी ज़ाया ना होगा। तुम्हारा रब अपने मोमिन साले बंदों की इस दुनिया में भी दस्तगीरी फरमाएगा और आखिरत में उनके अमल का निहायत बेहतरीन बदला दिया जाएगा। याद रखो, ज़िंदगी अरूज व ज़वाल का नाम है। कभी तुम बहार से लुत्फ़ अंदोज़ होते हो तो कभी ग़िज़ा की यासियत तुम्हें उदास कर देती है। कभी हासिल की खुशी तो कभी ला हासिल का डर तुम्हें बेचैन कर देता है। जान रखो, अल्लाह की मशीयतों का कारखाना जिन मसलतों पर चल रहा है वो तुम्हारी नज़रों से बिल्कुल पोशीदा है। यही वजह है कि तुम बात बात पर हैरान और परेशान हो जाते हो। जो चीज़ें बज़ाहिर तुम्हें गसब नज़र आ रही हैं वो अक्सर किसी नतीजा खैर के लिए बनी होती हैं। इस वक्त को याद करें जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बादशाही का ख्वाब दिखाया गया। वालिद को भी पता चल गया, एक मौजूदा नबी है तो दूसरा मुस्तकबिल का नबी है, मगर दोनों को हवा तक लगने ना दी कि ये कैसे होगा। ख्वाब खुशी का था मगर चक्कर गम का चला दिया। जो चाहता है वो होकर रहता है मगर लोग नहीं समझ पाते और अक्सर तुम इदराक ना होने की वजह से घबरा जाते हो और उन मुश्किलात से निकलने के लिए असबाब अज खुद बनाने लगते हो जो तुम्हें मज़ीद उलझा के रख देते हैं। असल में तुम्हें अपने हाथों की गई तदबीरों और अपनी मनपसंद चीज़ों को लाजवाल समझ बैठे हो और इस भरोसे में हकीकत को ही भूल जाते हो कि असल भरोसे के लायक तो तुम्हारा रब है। जब तुम अपनों ही के हाथों में दर्द में मुब्तला होते हो, कभी किसी के छोड़ जाने पर रोते हो तो कभी किसी चीज़ के छिन जाने का गम तुम्हें तोड़ के रख देता है और अपनी इस नादानी में तुम ये जान नहीं पाते कि जिन चीज़ों की ज़िद तुमने लगाई है वो सिर्फ़ और सिर्फ ख्वाब और सिरात हैं। जानते हो, अगर तुम्हारा कोई बस चल सकता तो वो अल्लाह ही की तौफीक और ताईद से मुमकिन है। अगर ज़िंदगी में कोई चीज़ तुम्हारे मुताबिक ना हो या लोगों और अजीज़ों की चालों का कोई खौफ लाहक हो तो याद रखो कि अल्लाह की बनाई गई सकीम और खुदाई चाल सब पर भारी है। तुम अपनी आजमाइश में खुद को कमज़ोर और मुस्तरब हरगिज़ ना करो और जानते हो, इत्मीनान भी अंदर से आता है और खुशी का फल भी अंदर से फूटता है। खौफ का आतिश फिशां भी अंदर से भरता है और सुकून की नदियां भी अंदर से बहती हैं। तुम्हारी कायनात तुम्हारे अंदर ही सिमटी होती है। तुम अपने अंदर को एक्सप्लोर या टटोलो, क्योंकि बाहर की दुनिया अंदर की ईंटों से ही बनती है। और अगर तुम ये महसूस करते हो कि तुम्हारी आजमाइश ख़त्म नहीं होगी तो जान लो कि हर आजमाइश के पीछे अल्लाह ने इतने बड़े बड़े सिले लिख रखे होते हैं कि अगर तुम्हें अंदाज़ा हो जाए तो तुम कभी भी शिकवा लब पर ना लाओ। याद रखो, तुम्हारा रब तुम्हारा बुरा नहीं चाहता, वो तो तुम्हारा उस वक्त भी साथ देता है जब चारों तरफ से तुम्हें अपनी हार नज़र आ रही हो। तुम्हारा रब तुमसे मुखातिब है और अल्लाह ही तुम्हारा पहला सहारा है और अल्लाह ही तुम्हारा आखिरी सहारा है। और तुम कितने ही गुनाहगार और नाफरमान क्यों ना हो, तुम जब उसे पुकारोगे वो तुम्हें जवाब देगा। तुम पलट कर आने में देर करते हो मगर वो देर नहीं करता, वो बस थाम लेता है। वो वक्त दूर नहीं कि तुम्हारा रब तुम्हें इतना देगा कि तुम राज़ी हो जाओगे। और ये जान रखो कि किसी की मजाल नहीं कि वो तुम्हें छोड़ दे, ये सिर्फ तुम्हारे रब की मर्ज़ी है
کہ وہ تمہاری زندگی کو منافقوں سے پاک رکھتا ہے اور کسی کے چھوڑ جانے یا چھن جانے یا کوئی بھی محرومی کہ تمہاری کہانی کا اختتام نہیں، بلکہ تمہاری کہانی میں ان کے کرداروں کا اختتام ہے۔ قرآن کہتا ہے اللہ نے تمہیں ذی شعور اور ذمہ دار مخلوق بنایا ہے اور تم کوئی کھلونا نہیں ہو کہ جس کا جی چاہے تم سے کھیلے اور جس کا جی چاہے تمہیں توڑ دے۔ سنو، اگر تمہاری آزمائش حد سے بڑھ گئی ہے تو قرآن میں ایک جگہ اللہ خود فرماتا ہے انسان پر جو بھی آزمائش آتی ہے، چاہے رزق کی تنگی ہو یا کسی نعمت سے محروم ہو جانے کی یا کسی بھی چیز کی تبدیلی، اس کی مشیت کی بنا پر ہوتی ہے۔ جان رکھو اس مشیت میں اس کی کچھ دوسری مصلحتیں کار فرما ہوتی ہیں۔ کسی کو رزق دینے کے معنی لازماً یہ نہیں کہ اللہ اس سے بہت خوش ہیں اور اسے انعام دے رہا ہے۔ بسا اوقات ایک شخص اللہ کا نہایت مقصود ہوتا ہے مگر اس سے بڑی وہ دولت عطا کرتا ہے، چلا جاتا ہے یہاں تک کہ آخر یہی دولت اللہ کا عذاب لے کر آتی ہے۔ لیکن اگر اس کے برعکس کسی کا رزق تنگ ہو یا وہ کسی مشکل میں پھنسا ہو تو لازماً یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہے یا اسے کوئی سزا دے رہا ہے، بہرحال یہی تنگی اس کے لیے خدا کی رحمت بنی ہوتی ہے، اور اس حقیقت کو نہ سمجھنے کی وجہ سے تم ان لوگوں کی خوشحالی کو رشک کی نگاہ سے دیکھتے ہو جو دراصل خدا کے غضب کے مستحق ہوتے ہیں۔ مگر مسئلہ تب آتا ہے جب تم چیزوں کو ظاہری نظر سے دیکھتے ہو۔ یاد رکھو تمہارا رب بہت رحیم ہے اور اس کی شان رحیمی کا تقاضا یہ ہے کہ جب تم اسے بھول کر اپنی بے جا ضدوں اور بے مقصد خواہشوں کے پیچھے خود کو خوب ہلکان کرتے ہو، وہ تب بھی تمہیں نہیں بھولتا۔ تمہارے رب کی محبت کا انداز تو اتنا نرالا ہے کہ جب تم اسے پکارتے ہو تو وہ تمہیں ان دکھوں اور غموں سے آزاد کر کے اپنی گڈ لسٹ میں شامل کر لیتا ہے، اور پھر رب کی محبت کی لہریں سرگوشیاں کرتی ہوئی تمہارے زخمی روح کا مرہم بن جاتی ہیں۔ قرآن کہتا ہے اللہ کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا اور پھر اپنی طرف سے بڑا اجر عطا کرتا ہے۔ اور اگر تم محسوس کرنے لگو کہ حد سے زیادہ آزمائے جا رہے ہو تو جان لو کہ کھونے سے حاصل تک جسے تم آزمائش سمجھ رہے ہو وہ دراصل رب تک جانے کا وہ واحد اور مستند راستہ ہے، کیونکہ جسے رب مل جاتا ہے اسے سب مل جاتا ہے۔ اور پھر تمہارا اللہ پر یقین اور تمہارا صبر تمہاری ہار کو جیت میں بدل دیتا ہے، کیونکہ جب تم اپنی ٹوٹی ہمتوں کو پھر سے باندھ لیتے ہو تو اللہ کی رحمتیں تم پر سایہ فغن ہو کر تمہارے درد بھرے لمحوں کا اجر دگنی رفتار سے تم تک لاتے ہیں۔ مطمئن ہو جاؤ وہ مہربان رب تمہارا صبر ٹوٹنے سے پہلے تمہاری ایک ایک تکلیف کو دور کر دے، تمہارے خوابوں کو حقیقت میں بدل دے گا۔ عن قریب وہ تمہیں ایسی خوبصورت منزلیں عطا کرے گا کہ خوشیوں کے اجالے تمہاری زندگی کو ہمیشہ کے لیے روشن کر دیں گے اور ایک پل میں سنور جائے گا تمہارا ٹوٹا بکھرا وجود انشاءاللہ۔ ویورز، میری اس ویڈیو سے آپ کو کچھ بھی اچھا لگا ہو تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ، اللہ شاد و آباد رکھے، آمین۔